आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कबली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो शाबान के आखिरी जुमा का वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसमें ये 2 नफिल और एक तस्बीह कर लेंगे, एक तस्बीह से मुराद एक तस्बीह नहीं है बल्कि वो तस्बीह है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदों के दरमियान में पढ़ा करते थे। आप इसको इंशाअल्लाह ताला आज से शुरू करें, 2 नवाफिल में आप पढ़ें, फिर उसके बाद आप इसको अपनी नमाज का हिस्सा बना लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल रहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पढ़ते थे। इंशाअल्लाह ताला ये 7 कलिमात हैं जिनको आपने पढ़ना है। आप इंशाअल्लाह ताला इसके जो मौजज़ात हैं वो आप अपनी ज़िंदगी में होते हुए देखेंगे। इस दुआ में जो कलिमात हैं, जो इनके जो भी अल्लाह ताला ने इनके जो मीनिंग्स हैं, इंशाअल्लाह ताला आप अगर उस पर गौर करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको पता चलेगा कि आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा जो मकसद है, जो आप चाहते हैं कि मेरे पास ये भी हो, ये भी हो, ये भी हो, तो इंशाअल्लाह ताला आप उसको पाने में कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि इनका मतलब ही वो है जो हर इंसान अपनी ज़िंदगी में पाना चाहता है। हर इंसान चाहता है कि मेरे साथ जो है वो ये मामलात हों, अल्लाह करीम मुझे ये भी दे दें। तो इंशाअल्लाह ताला आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है, आप इससे मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद होंगे। जो भी परेशानियां हैं आपकी ज़िंदगी में, जो भी मुश्किलात हैं आपकी ज़िंदगी में, जो आप चाहते हैं कि ये हल हो मसला, तो इंशाअल्लाह ताला आज का वजीफ़ा आपको ज़रूर व ज़रूर उन मसाइल से निकालने में कामयाब होगा। जो ये सोचते हैं कि ज़िंदगी में हमारे मसाइल हल ही नहीं होते, हमारी ज़िंदगी में मौजज़े नहीं होते, तो इंशाअल्लाह उनके लिए ये बड़ा ही ख़ास वजीफ़ा है। जो भी लोग परेशान होते हैं कि हमारे मामलात हल नहीं होते हैं, हम जो दुआ मांगते हैं कबूल नहीं होती है, वज़ाइफ करते हैं कबूल नहीं होते हैं, इंशाअल्लाह ताला अगर वो इस दुआ को, इस तस्बीह को अपनी नमाज का हिस्सा बना लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला उनके मसाइल खुद ब खुद हल होना शुरू हो जाते हैं। आपको इसको सुनकर, इसको पढ़कर इंशाअल्लाह खुद अंदाज़ा होगा कि आपकी ज़िंदगी में कैसे मौजज़ात हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा खुद का मामूल है, मैं खुद भी ये पढ़ती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आज तक जिसको बताई है अल्लाह करीम ने उस पर मेहरबानियाँ की हैं। और इस तस्बीह की सबसे बड़ी बात यह है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पढ़ते थे। इससे बड़ी फजीलत और क्या हो सकती है कि कोई अमल ऐसा हो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का हिस्सा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लु कमा रायतुमूनी उसल्ली, नमाज पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए सुना है, देखा है। अच्छा, बहुत से लोग नमाज में इस चीज़ को जो है वो मिस कर देते हैं और कईयों को तो पता भी नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको पढ़ते थे और इसको पढ़ना मुस्तहिब है, महबूब है। तो इंशाअल्लाह ताला आप इसको गौर और तवज्जो से सुनिएगा, फिर देखें कि आपकी ज़िंदगी में कैसे मौजज़ात होते हैं। मौजज़े अल्लाह ताला ने बनाए ही इंसानों के लिए हैं। हमारे इर्द गिर्द रोज़ इतने मौजज़े होते हैं, अगर हम उन्हीं पर गौर करना शुरू कर दें तो हमें अल्लाह की ज़ात पर ऐसा यकीन हो जाए कि हमें लगे कि वाकई हम ये दुआ जो मांग रहे हैं, हम ये जो अल्लाह से गिड़गिड़ा रहे हैं या दरख्वास्त करें, इंशाअल्लाह अल्लाह करीम उस पर ज़रूर गौर करेंगे, ज़रूर हमें अता फरमाएंगे। आप इसको रोज़ाना की बुनियाद पर देखना शुरू करें, कैसे अल्लाह ताला दिन से रात को, रात से दिन को निकालते हैं। आपकी सांसों का जो सिलसिला बहाल है वो किस तरह से आपके सोने पर आपकी जिस्म से रूह जो है वो निकल जाती है, फिर दोबारा से अल्लाह करीम उस रूह को आपकी जिस्म में डाल। आपने कभी चांद को देखा है कि वो कैसे बढ़ता और घटता है, और ख़ुद कुरान करीम में अल्लाह ताला इसका जिक्र फरमा रहे हैं। कभी आपने देखा है कि वो मुकम्मल हो जाता है, बिल्कुल गोल हो जाता है और उसकी रोशनी कितनी ज़्यादा होती है। आपने कभी अनगिनत सितारों को देखा है आसमान पर कैसे इकट्ठे होते हैं और वो टिमटिमा रहे होते, उनकी रोशनी को कभी गौर किया है आपने? आपके कानों में कभी अजान की जो आवाज़ है वो पड़ी है, वो किस तरह से आपके रूह को सुकून देती। तो फूलों का खिलना देखिए, बादलों का आना देखिए, बादलों से बारिश का बरसना देखिए, फिर उस बारिश से ज़मीनों का सैराब होना देखिए, फिर उससे फसलों का निकलना देखिए, फिर उन्हीं एक ही ज़मीन से मुख्तलिफ अनवाह के फलों का निकलना देखिए। एक ही ज़मीन में दरख्त है, उसी से ही आपको मुख्तलिफ किस्म के आम है, सेब है, फल है, हर चीज़ के जो हर तरह के उसमें जायके, हर एक चीज़ का जायका दूसरे से अलग है। क्या ये अल्लाह के मौजज़े नहीं हैं?
تو آپ ان پر غور کرنا شروع کریں. دیکھیے کس طرح سے جگنو جو ہے وہ جگمگاتے پھرتے ہیں. سب یہ اللہ کے معجزے نہیں ہیں تو اور کیا ہیں؟ جب انسان ان معجزوں کو دیکھنا محسوس کرنا شروع کرتا ہے تو پھر اس کی زندگی میں بھی معجزے ہونے لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے الم تر کیفا، کیا تم نے نہیں دیکھا، کیا تم نے نہیں دیکھا کیسا، کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اونٹ کو. اللہ تعالیٰ مطلب مختلف مقامات پر اپنی جو قدرت ہے اس کو دکھانا چاہتے ہیں، اسی لیے کہ ہمیں اللہ کی ذات پر یقین پیدا ہو. جیسے ہی انسان دیکھنا شروع کرتا ہے تو اس کی زندگی میں خود سے معجزے ہونا شروع ہوتے ہیں، پھر اس کے ناممکن ممکن ہونا شروع ہو جاتے ہیں. برسوں سے اس کی زندگی میں کسی چیز کی کمی ہوتی ہے، وہ اچانک سے پوری ہونا شروع ہو جاتی ہے. جو اس نے کبھی ایسی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں جو اس نے مانگی نہیں ہوتی، بغیر مانگے اس کو ملنا شروع ہو جاتی ہیں. انسان کی زندگی میں بکھری ہوئی چاہتوں کا اللہ تعالیٰ بکھری ہوئی چاہتوں کو لمحوں میں سمیٹ دیتے. آپ جو محبت پانا چاہتے ہیں اللہ وہ آپ کو آرام سے دے دیتے. آپ کو کوئی دشواریاں کوئی کوششیں نہیں کرنی پڑتی. یہ سب کے سب صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے، اور اللہ ہی اس پر کرنے پر قادر ہیں. اور سب سے بڑھ کر جو آپ کے لیے معجزہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب آپ دکھ میں ہیں، پریشانی میں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے در پر لے آئیں، اپنی طرف لے آئیں. یہ سب سے بڑا اللہ کا معجزہ ہے. بہت سے لوگ ہیں گمراہ ہو جاتے ہیں، کوئی کسی انسانوں کے پیچھے کو، بابوں کے پیچھے کو، فقیروں کے پیچھے لگ جاتے ہیں. لیکن جو اللہ سے جڑ گیا تو سب سے بڑا معجزہ تو یہ ہے کہ وہ اللہ کے در پر چلا گیا. آپ جانتے ہیں کہ آج جو وظیفہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ یہ ہے، وہ دعا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھتے تھے اور اس دعا پڑھتے تھے. آپ نے پہلے تو اس کو یاد کر لینا ہے، آپ نے اس کو یاد کرنا ہے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ 2 نوافل میں اس کو ادا کریں گے. پھر اس کے بعد آپ کو انشاءاللہ آہستہ آہستہ اس کی عادت ہوگی. اگر آپ پہلے سے پڑھتے ہیں تو بہت ہی خوبصورت بات ہے، اور جو پڑھتا ہوگا وہ اپنی زندگی میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ خود شیئر کرے گا. اگر آپ پہلے سے پڑھتے ہیں تو آپ ضرور کمنٹ میں اس کے معجزات کے حوالے سے کیا آپ کی زندگی میں آسانیاں ہوئیں وہ آپ ضرور لکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ دعا جو ہے آپ نے 2 نوافل ادا کرنے ہیں. کس طرح سے کہ آپ نے پہلی رکعت میں جس طرح سے عام طرح سے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی سورہ آپ ملا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ جب بیٹھ جائیں گے پہلے سجدے کو جب آپ ادا کریں گے تو پھر اس کے درمیان جو بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں، تو اس میں آپ اس کے بیٹھنے کے دوران آپ نے یہ جتنی دیر بیٹھنا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتنی دیر ہی جلسے میں، اتنی دیر ہی ٹھہرو جتنی دیر تم سجدے میں ٹھہرتے ہو. تو اگر آپ اتنی دیر ہم ویسے تو بیٹھ نہیں سکتے، اللہ اکبر کہہ کر بیٹھ جاتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ دعا آپ کا معمول ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تو انشاءاللہ آپ کو اتنی ہی دیر لگے گی جتنی دیر آپ نے سجدے میں لگائی ہے. سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی. تو اتنی ہی دیر آپ کو ان دونوں سجدوں کے درمیان میں بیٹھنے میں، جس کو جلسہ کہتے ہیں، اس میں لگے گی. آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، نوٹ کر لیجئے گا، اس کو یاد کر لیجئے گا، اور باقی اپنی عام نمازوں میں، فرض نمازوں میں بھی آپ اس کو لازمی اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. انشاءاللہ پھر آپ کی زندگی مشکلات سے آسان ہوگی. اللہم اغفر لی ورحمنی واہدنی وجبرنی وعافنی ورزقنی ورفعنی. یہ جو ہے دعا ہے، اس کا جو مطلب ہے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم کر، مجھے ہدایت دے. اور وجبرنی جو اس میں ایک لفظ ہے کا مطلب آپ جانتے ہیں کہ کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے جب کسی انسان کو کہیں چیرا لگ جائے، گرم خون تیزی کے ساتھ بھل بھل کر بہہ رہا ہو، شدت سے رگوں کو کاٹ دینے والا درد ہو رہا ہو، تو ایسے میں اگر کوئی اس جلتے ہوئے زخم پر ٹھنڈے مرہم کا پٹی کر دے، ٹھنڈے مرہم کی جو ہے وہ دوائی رکھ دے، تو اس مرہم کے رکھنے کے عمل کو وجبرنی کہتے ہیں. تو آپ کی زندگی میں کوئی ایسا معاملہ ہے کہ آپ شدت سے غرا رہے ہیں، جب انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کوئی ایسا معاملہ جب آپ کا یہ معمول ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں گے. جب بندہ اللہ سے دونوں سجدوں کے درمیان والی پوزیشن میں بیٹھ کر دل سے کہتا ہے نا وجبرنی، تو اس وقت میں وہ اپنی جسمانی، ذہنی، روحانی ہر طرح کی شائستگی کا مرہم اللہ سے مانگ رہا ہوتا ہے. انسان کے سارے زخموں کا مرہم نماز میں موجود ہے. انشاءاللہ آپ اس دعا کو پڑھ لیجئے، آپ اس کو عمل میں لے آئیے. وعافنی، اے اللہ مجھے عافیت دے، ورزقنی، اے اللہ مجھے رزق دے، ورفعنی، اور اللہ پاک میرے درجات کو بلند کر، مجھے جس لیول پہ اب میں ہوں مجھے اس سے اونچا درجہ دے. تو انشاءاللہ یہ دنیا کے لیے ہے، آخرت کے لیے ہے،
اور تمام تر معاملات کے لیے ہے، آپ اس پر عمل کریں، آپ کی تمام تر مشکلات آسان ہوں گی۔ اول تو آپ جمعے کے دن اس کو 2 نوافل میں ادا کریں، پھر اس کے بعد اس کو اپنا معمول بنائیں، اپنی ہر نماز میں ان دعاؤں کو اپنے لیے انشاءاللہ تعالی آپ معمول پر لے آئیں تو آپ کی ہر مشکل آسان ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔